पंजाब यूनिवर्सिटी एकेडमिक स्टाफ एसोसिएशन इंतखाबात 2024 के नताइज। मेंबर एग्जेक्टिव काउंसिल ओल्ड कैंपस की आज सीटों के नताइज जारी कर दिए गए। एकेडमिक फ्रंट पैनल की 5 और काउंसिल ऑफ प्रोफेशनल्स की 3 सीटों पर कामयाबी। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे सज्जाद हुसैन से। जी सज्जाद। जी बिल्कुल जी, एग्जेक्टिव मेंबरान के साथ साथ जो है वो मेन सीटों का भी रिजल्ट आ गया है और पंजाब यूनिवर्सिटी एकेडमिक स्टाफ एसोसिएशन इंतखाबात 2024 के नताइज मुकम्मल कर दिए गए हैं। काउंसिल ऑफ प्रोफेशनल ग्रुप ने बड़ी सीटों पर मैदान मार लिया है और सदर की सीट पर काउंसिल ऑफ प्रोफेशनल डॉक्टर अमजद मक्सी जो है वो 448 वोट लेकर कामयाब हो गए हैं। सेक्रेटरी की सीट पर काउंसिल ऑफ प्रोफेशनल के डॉक्टर मोहम्मद इस्लाम 412 वोट लेकर कामयाब हुए हैं। नायब सदर साइंस की सीट पर काउंसिल ऑफ प्रोफेशनल की डॉक्टर फरा शकूरी 423 वोट लेकर जो है वो कामयाब करार पाई हैं। इसी तरह नायब सदर आर्ट्स की सीट पर काउंसिल ऑफ प्रोफेशनल के डॉक्टर गालिब अता 440 वोट लेकर जो है वो कामयाब करार पाए हैं। खजांची की सीट पर काउंसिलर ऑफ प्रोफेशनल्स के डॉक्टर मसूद 371 वोट लेकर कामयाब हुए हैं और ज्वाइंट सेक्रेटरी की सीट पर जो है एकेडमिक फ्रंट पैनल के प्रोफेसर अहमद बिलाल 431 वोट लेकर कामयाब करार पाए हैं। एग्जेक्टिव मेंबरान की 8 सीटों की बात की जाए तो उस पर भी नताइज मुकम्मल हो गए हैं और काउंसिल ऑफ प्रोफेशनल के मेंबरान डॉक्टर इब्रार अहमद और एकेडमिक फ्रंट पैनल से सदीका रियाज खान जो है वो मुंतखब हो गई हैं। इसी तरह एकेडमिक फ्रंट पैनल की 5 जबकि काउंसिल ऑफ प्रोफेशनल की 3 सीटों पर कामयाबी हुई है। डॉक्टर इब्रार अहमद ने 470 वोट लिए, सदीका रियाज जो है वो 397। कामयाब इमरान में डॉक्टर अब्दुल मुकीद हई 436, डॉक्टर आशी जिशान 409। एकेडमिक फ्रंट पैनल के मेंबरान में प्रोफेसर अब्दुर्रहमान खान न्याजी 440, डॉक्टर इब्रार जफर 526, डॉक्टर मुदस्सर आजम 435 और प्रोफेसर आमना शेर 395 वोट लेकर जो है वो कामयाब करार पाई हैं। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया सज्जाद, आप तफसीलन आगाह कर रहे थे। नायब अमीर जमात इस्लामी लियाकत बलोच कहते हैं कि हालिया इंतखाबात में धांधली पार्लिमानी निज़ाम के माथे पर स्याह धब्बा है। ऐसे नताइज से बनने वाली हुकूमत कमज़ोर और ब्लैकमेल होगी। गैर जानिबदाराना इंतखाबात में नाकामी पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर फिलफोर मुस्ताफ़ी हों। हमने पूरे मुल्क में तमाम हल्का जात में इसकी तमाम तफसीलात इकट्ठी की हैं और इंशाअल्लाह जमात इस्लामी इंतखाबात 2024 पर वाइट पेपर लाएगी, करतास अबजद लाएगी और इसके तमाम पहलुओं को पूरी कौम के सामने अयां करेंगे। जमात इस्लामी के कराची में, खैबर पख्तूनख्वा में हलकों को टारगेट करके नताइज तब्दील किए गए हैं। जीती हुई सीटें छीन ली गई हैं और कामयाब होने वालों की अनाउंसमेंट भी हो गई, लेकिन उसके बाद नताइज तब्दील किए गए। जो हमारी अपनी कैलकुलेशंस के मुताबिक जिस तरह नताइज की तब्दीली है, उस नताइज की जद में जमात इस्लामी भी है। कौमी असम्बली के हलकों में मजमूई तौर पर जमात के 24 से 25 लाख वोट हैं, लेकिन उन्हें 14 से 15 शो किया जाता है। सूबाई असम्बली के हलकों में मजमूई तौर पर पूरे मुल्क में हमारी वोटिंग स्ट्रेंथ जो है कि वो 24 से 25 लाख के करीब है, लेकिन उसे 18 से 19 लाख पेश किया जा रहा है। सियासी जमातों से इंतखाबी निशान वापस लेने के कानून के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील का ये मामला है। लाहौर हाई कोर्ट ने दरख्वास्त गुजार को अपील में तरामीम की हिदायत करते हुए समाअत गैर मुअय्यना मुद्दत तक मुलतवी कर दी। मज़ीद तफसीलात मोहम्मद इशफाक की इस रिपोर्ट में। सियासी जमातों से इंतखाबी निशान वापस लेने के कानून के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस अली बाकर नजफी की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने समाअत की। अपील कुनंदा की जानिब से एडवोकेट अजहर सिद्दीक ने अदालत में दलाइल दिए। अपील कुनंदा ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि हाई कोर्ट के सिंगल बेंच ने हक़ाइक़ के बरक्स फैसला जारी किया। इंतखाबी निशान वापस लेना सियासी जमात पर पाबंदी लगाने के मुतरादिफ है। इलेक्शन एक्ट की शेख 215 आइन और बुनियादी हकूक के खिलाफ है। सुप्रीम कोर्ट करार दे चुकी है कि इंटर पार्टी इलेक्शन का आम इंतखाबात पर कोई असर नहीं हो सकता। अपील कुनंदा ने इस्तदा की कि अदालत इलेक्शन कमीशन की जानिब से PTI का इंतखाबी निशान वापस लेने को गैर कानूनी अमल करार दे। अदालत इलेक्शन एक्ट की शेख 215 और सिंगल बेंच के फैसले को कालअदम करार दे। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि आप जो रिलीफ मांग रहे हैं वो सिंगल बेंच के रूबरू
درخواست میں نہیں تھا، لہٰذا پہلے اپیل میں ترامیم کریں۔ عدالت نے مقدمے کی سماعت غیر معینہ مدت تک ملتوی کر دی۔ کیمرامین محمد ایوب کے ساتھ محمد اشفاق، لاہور نیوز۔ لاہور کی احتساب عدالت نے ترقیاتی منصوبوں میں مبینہ کرپشن کے ریفرنس میں ملزم محمد خان بھٹی کی درخواست ضمانت خارج کر دی۔ احتساب عدالت کے جج زبیر شہزاد کیانی نے ضمانت بعد از گرفتاری پر فیصلہ سنایا۔ ملزم کے وکیل نے موقف اختیار کیا کہ نیب نے تحقیقات مکمل کر لی ہیں، مزید تفتیش کی ضرورت نہیں ہے، عدالت ضمانت منظور کرنے کا حکم دے۔ نیب پروسیکیوٹر نے ضمانت کی مخالفت کی اور کہا کہ محمد خان بھٹی ملزم ہے، اس کی میرٹ پر ضمانت نہیں بنتی، عدالت ضمانت مسترد کرے۔ عدالت نے وکلاء کے دلائل کے بعد محمد خان بھٹی کی ضمانت مسترد کر دی۔ ملزم محمد خان بھٹی پر مبینہ کرپشن کا ریفرنس عدالت میں زیر سماعت ہے۔ بیکری پروڈکٹس میں ایک اور خوشنما شاندار اضافہ، بلیو بینڈ نے انٹرنیشنل کلینری چیمپئن شپ میں پروفیشنل بزنس لانچ کر دیا۔ پروڈکٹ کے استعمال سے مزیدار بسکٹ سمیت بیکری کی دیگر منفرد اشیاء کی تیاری ممکن ہو سکے گی۔ اس حوالے سے رپورٹ کر رہے ہیں زین علی۔ بیکری پروڈکٹس اور ان کی تیاری میں ایک اور سنگ میل، بلیو بینڈ نے نجی ہوٹل میں پاکستان انٹرنیشنل کلینری چیمپئن شپ میں اپنے سٹال کے ذریعے شرکاء اور شیف ایسوسی ایشن کو اپنا نیا پروڈکٹ کیک اینڈ کوکی بیکری مارجری پیش کیا۔ پروڈکٹ کے استعمال سے مزیدار بسکٹ سمیت بیکری کی منفرد اور شاندار اشیاء کی تیاری ممکن ہو سکے گی۔ بلیو بینڈ کا یہ ٹرانس فیٹ فری پروڈکٹ بیکری اشیاء کو صحت مند بنانے کے ساتھ ساتھ ذائقے دار بھی بناتا ہے۔ ہیڈ آف بلیو بینڈ فوڈ سروس بزنس داؤد غزالی نے بتایا، بلیو بینڈ کا نیا پروڈکٹ غذائیت سے بھرپور ہے اور بیکری مالکان کے لیے انتہائی سود فائدہ مند بھی ہے، کیونکہ یہ پروڈکٹ غذائیت سے بھرپور اور ٹرانس فیٹ فری ہے۔ بلیو بینڈ کیک اینڈ کوکی یہ ایک معیاری پروڈکٹ ہے جس کا جو بہت ہی شاندار ٹیسٹ دیتی ہے، رچ بٹری ٹیسٹ ہے اس پروڈکٹ کا، اور سب سے اہم چیز یہ کہ ٹرانس فیٹ فری پروڈکٹ ہے۔ سو حفظان صحت کے قانون کے حساب سے بالکل یہ گلوبل سٹینڈرڈز کی ایک پروڈکٹ ہے جو ہم نے پاکستان میں اب لانچ کی ہے، اور اس سے آپ جو ہے نا بہت ساری ورائٹی آف پروڈکٹس جو بیکری کے اندر بنتی ہے اس کو بنا سکتے ہیں۔ شیف ایسوسی ایشن اور پاکستان انٹرنیشنل کلینری چیمپئن شپ میں شرکاء نے بلیو بینڈ کے پروڈکٹ کو خوب سراہا۔ کیمرامین فیصل خان کے ساتھ زین علی، لاہور نیوز۔ HBL PSL 9 کی رانائیاں بکھرنے کو تیار، مغل اسٹیل کی کرکٹ کو سپورٹ کرنے کی روایت برقرار، لاہور قلندرز اور کراچی کنگز کے ساتھ سپورٹنگ پارٹنرشپ کا اعلان، مغل اسٹیل اور دونوں ٹیمز کے ساتھ مفاہمتی یادداشت پر دستخط کی شاندار تقریب ہوئی۔ اس حوالے سے رپورٹ کریں گے محمد اسامہ۔ HBL PSL 9 کی رونقیں شروع ہونے کو کرکٹ اور مغل اسٹیل کی روایتی پارٹنرشپ ہے برقرار۔ لاہور قلندرز اور کراچی کنگز کو اس سیزن میں پھر مغل اسٹیل کی حمایت حاصل ہوگی۔ مغل اسٹیل نے لاہور قلندرز اور کراچی کنگز سپورٹنگ پارٹنرشپ کا اعلان کر دیا۔ مغل اسٹیل شادمان آفس لاہور میں دونوں ٹیموں کے نمائندوں کے ساتھ MOU سائن کرنے کی شاندار تقریب۔ اس موقع پر تقریب سے خطاب کرتے ہوئے چیئرمین مغل اسٹیل جاوید مغل نے کہا، لاہور قلندرز کے ساتھ مسلسل 5 سیزن میں پارٹنرشپ کرنے جا رہے ہیں۔ بلا شبہ لاہور قلندرز HBL PSL کی سب سے بڑی فرینچائز ہے، ہمیں ان کے ساتھ کام کرنے کی خوشی ہے۔ پاکستان سپر لیگ کے اس نئے سیزن میں ہم ایک بار پھر لاہور قلندر کے سپورٹنگ پارٹنر ہیں۔ لاہور قلندر PSL کی بہترین ٹیم ہے، PSL کی رونق ہے، جس طرح ہر سال لاہور قلندر اپنی لگن اور پرفارمنس سے سب کا دل جیت رہے ہیں اور مسلسل 2 سال سے ٹرافی بھی جیت رہے ہیں، یہ ہمارے لیے خصوصاً لاہور کے لیے بہت خوشی کی بات ہے۔ CEO لاہور قلندرز عاطف رانا نے مغل اسٹیل کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا، لاہور قلندر شاہین شاہ فریدی کی قیادت میں ٹرافی جیت کر جیت کا تسلسل برقرار رکھے گی۔ مغل اسٹیل جیسے اداروں نے آ کے پھر مختلف جو ہے کرکٹ بورڈ کا اور دوسرے فرینچائزز کا ہاتھ تھاما، سو میں ان کا ایک دفعہ پھر بہت شکریہ ادا کرتا ہوں، اور انشاءاللہ جاوید بھائی آپ کی دعاؤں اور آپ کی بلیسنگ سے انشاءاللہ قلندرز ہیٹ ٹرک کی بھی پوری کوشش کریں گے۔ سینئر وائس پریزیڈنٹ کراچی کنگز عبد الباسط نے بھی مغل اسٹیل اور کراچی کنگز کی پارٹنرشپ پر خوشی کا اظہار کیا۔ کیمرامین ساجد الیاس کے ساتھ محمد اسامہ، لاہور نیوز۔ مہنگائی کے مارے عوام پر نگران حکومت کا ایک اور وار، IMF کے دباؤ پر اقتصادی رابطہ کمیٹی نے گیس مہنگی کرنے کی منظوری دے دی۔ پروٹیکٹڈ صارفین کے لیے گیس کی قیمتوں میں 100 روپے، نان پروٹیکٹڈ کے لیے 300 روپے MMBTU کا اضافہ کیا جائے گا۔ لاہور سے سہیل کیسر کی رپورٹ میں مزید تفصیلات۔
निगरान वज़ीर ख़ज़ाना की ज़ेर सदारत इक़्तिसादी राबता कमेटी का इजलास। प्रोटेक्टेड सार्फिन के लिए गैस की कीमतों में 100 रुपये और नॉन प्रोटेक्टेड सार्फिन के लिए 300 रुपये फ़ी MMBTU इजाफे की मंजूरी। CNG सेक्टर के लिए कीमतों में 170 रुपये फ़ी MMBTU का इजाफा होगा। खाद के कारखानों के लिए भी गैस का रेट मामूली बढ़ाया गया है। निगरान हुकूमत ने साल में तीसरी मरतबा गैस महंगी करने की मंजूरी दी। नए इजाफे की हतमी मंजूरी वफाकी काबीना देगी, जिसका इतलाक 1 फरवरी से होगा। गैस के बढ़ते निर्खों ने भारी बिलों से परेशान शहरियों को बेहाल कर दिया है। शहरी कहते हैं महंगाई ने जान निकाल रखी है, गैस मजीद महंगी हुई तो जीना मुश्किल हो जाएगा। सर गैस का बिल हमारा बहुत ज़्यादा आया है, ठीक है, कभी ज़िंदगी में इतना बिल ना आया है, अब मुझे लगता है अब आएगा। 13,000 हमारा बिल आया गैस का। गैस अव्वल तो आती नहीं है और आती है तो जान निकाल देती है, जैसे बिजली निकालती थी। जो बिल आगे 5-6-700 आता वो 2-2 रुपये 4-4 रुपये बिल आ रहे हैं गैस के, वो गैस भी नहीं आती। इस मौसम में भी गैस नहीं आ रही, बहुत ज़्यादा बिल आ रही है। ये तो लग रहा है और साल 6 महीने तक ये गैस ख़त्म हो जाएगी। गैस की कीमतों में बार बार इजाफे पर सेनेटर्स भी चीख उठते हैं। सेनेटर सादिया अब्बासी ने कायमा कमेटी बराए खजाना के इजलास में कहा कि अवाम का कोई पुरसाने हाल नहीं रहा। कामल अली आगा का कहना था कि आम शहरी को 63,000 रुपये तक गैस का बिल आ रहा है। हुकूमत महंगाई को लगाम डाले। कैमरा टीम के साथ सुहेल कैसर, लाहौर न्यूज़। महंगे बिजली के साथ ओवर बिलिंग के भी झटके। बिजली के सार्फिन के मुश्किलात कम ना हो सकी। लेस्को इंतज़ामिया ओवर बिलिंग से सार्फिन को लूटने में मसरूफ़ है। फ़ाहद अमीन की रिपोर्ट। लेस्को का फील्ड स्टाफ लाइन लॉसेज छुपाने के लिए आम सार्फिन को लूटने लगा। कमर्शियल, ज़राई और घरेलू सार्फिन लेस्को की ओवर बिलिंग का शिकार। लाइन लॉसेज का टारगेट पूरा करने के लिए मुख्तलिफ डिवीजन्स में एडवांस बिलिंग की जाने लगी। चीफ एग्जीक्यूटिव लेस्को शाहिद हैदर की हिदायत भी जुबानी जमा खर्च साबित हुई। ज़राई के मुताबिक लेस्को चीफ की हिदायत के बावजूद ओवर बिलिंग का सिलसिला न थम सका। रायबंड, शाहपुर, शालीमार, अजीज भट्टी डिवीजन, कसूर और शेखपुरा सर्कल में ओवर बिलिंग का सिलसिला जारी है। ज़राई के मुताबिक ओवर बिलिंग के साथ रीडिंग में ताखीर से भी सार्फिन को कई गुना ज्यादा बिल मौसूल हो रहे हैं। फ़ाहद अमीन, लाहौर न्यूज़। निगरान पंजाब हुकूमत ने मास ट्रांजिट सिस्टम के किरायों में इजाफा कर दिया। ऑरेंज लाइन ट्रेन, मेट्रो बस और दीगर ट्रांजिट के फी स्टेज किराए में 5 रुपये इजाफा कर दिया गया। महकमा ट्रांसपोर्ट और मास ट्रांजिट अथॉरिटी के मुताबिक ऑरेंज लाइन ट्रेन का कम से कम और ज़्यादा से ज़्यादा किराए में 5 रुपये इजाफा किया गया है। कम से कम किराया 20 से बढ़ाकर 25 जबकि ज़्यादा से ज़्यादा 40 से बढ़ाकर 45 रुपये किया गया है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे का बोझ मेट्रो बस समेत दीगर ट्रांसपोर्ट पर भी पड़ा है। अवाम परेशानी का शिकार हैं। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने लाहौर में एक और बड़े मंसूबे का इफ्तिताह कर दिया। 16 किलोमीटर लाहौर रिंग रोड सदरन लूप 3 का मंसूबा 12 साल से इल्तिवा का शिकार था। जैन अली की रिपोर्ट। निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने लाहौर रिंग रोड सदरन लूप 3 प्रोजेक्ट का इफ्तिताह कर दिया। सूबाई वज़रा आमिर मीर, अजफर अली नासिर, बिलाल अफजल, सेक्रेटरी तामीरात व मवासलात कमिश्नर लाहौर और दीगर अफसरान भी इस मौका पर मौजूद थे। 16 किलोमीटर लाहौर रिंग रोड सदरन लूप 3 का मंसूबा 12 साल से इल्तवा का शिकार था। मंसूबे पर 16 अरब 78 करोड़ 50 लाख रुपए की लागत आई और ये 6.5 माह की रिकॉर्ड मुद्दत में मुकम्मल किया गया। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने इफ्तिताह के बाद मंसूबे का मुआयना किया। इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा, लाहौर रिंग रोड सदरन लूप 3 पर पाकिस्तान का सबसे बड़ा इंटरचेंज बनाया गया है। पाकिस्तान का सबसे बड़ा इंटरचेंज बनाना, जितनी कॉस्ट इस रिंग रोड की थी उतनी कॉस्ट इस इंटरचेंज की थी। एडमिरल साहब और ब्रिगेडियर साहब, आप लोगों के ताउन के बगैर ये मुमकिन नहीं था। तमाम लोगों का मैं अपनी कैबिनेट की तरफ से शुक्रिया अदा करता हूँ, कैबिनेट मेंबर्स का शुक्रिया अदा करता हूँ और इंशाअल्लाह ताला ये एक वो चीज़ बन गई है जो आने वाले वक्तों में याद रखी जाएगी और लोगों के लिए रिलीफ होगा। निगरान वज़ीर आला पंजाब का मजीद कहना था कि मंसूबे की तकमील से ठोकर और किनार रोड पर ट्रैफिक की सूरत हाल बेहतर होगी। कैमरामैन रहमान के साथ जैन अली, लाहौर न्यूज़। 10 साल का तवील इंतज़ार ख़त्म। LDA-City F ब्लॉक के अलॉटीज़ की सुनी गई। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने अलॉटीज़ को प्लॉट्स के कब्जे के लेटर्स दिए। निगरान वज़ीर आला पंजाब ने LDA-City का दौरा किया और ख़ुसूसी तकरीब में F ब्लॉक के अलॉटीज़ को प्लॉट्स के कब्जे के लेटर्स दिए। मोहसिन नकवी ने बुजुर्ग अलॉटी को स्टेज से नीचे आकर प्लॉट के कब्जे का लेटर दिया। F ब्लॉक में 5 मरले के 742 प्लॉट्स का कब्जा दिया गया। वज़ीर आला पंजाब ने कहा कि LDA-City के अलॉटी सालों अजियत का शिकार रहे। मोहसिन नकवी ने LDA हुकाम को हिदायत की कि अज़्म करें कि आइंदा अलॉटीज़ को मुकर्ररा वक्त पर ही कब्जे का लेटर दिया जाएगा। लाहौर के लिए तरक्याती
پیکج تیار، LDA انتظامیہ 167 ارب روپے کا ترقیاتی پیکج منظوری کے لیے نئی پنجاب حکومت کو بھجوائے گی۔ ایلیویٹڈ ایکسپریس وے سمیت 24 نئے منصوبے ترقیاتی پیکج میں شامل ہیں۔ لاہور کے لیے 167 ارب روپے کا ترقیاتی پیکج تیار، 24 نئے منصوبے تجویز کیے جائیں گے۔ LDA انتظامیہ نئی پنجاب حکومت کو پیکج منظوری کے لیے بھجوائے گی۔ نگران دور حکومت میں 8 سے زائد فلائی اوور اور انڈر پاسز تعمیر کیے جا چکے۔ LDA کی فہرست میں شہباز شریف دور کے ادھورے منصوبے شامل۔ ایلیویٹڈ ایکسپریس وے، گلبرگ سگنل فری کوریڈور منصوبوں کی منظوری لی جائے گی۔ بھیکیوال موڑ سگنل فری کوریڈور منصوبہ بھی پنجاب حکومت کو بھجوایا جائے گا۔ رکشادرہ اور سنگھ پورہ کے سپورٹس کمپلیکسز پر بھی کام شروع ہونے کی توقع۔ LDA حکام ترقیاتی پیکج کے لیے پنجاب حکومت سے 167 ارب روپے کی سپلیمنٹری گرانٹ جاری کرنے کی استدعا کریں گے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ زین العابدین، لاہور نیوز۔ صوبائی اور وفاقی حکومت کے بڑے بڑے محکمے لیسکو کے نادہندہ نکلے۔ لیسکو حکام نے نادہندہ اداروں کی فہرست جاری کر دی۔ عدم ادائیگی پر کنیکشن منقطع کر دیے جائیں گے۔ لیسکو حکام نے وفاقی اور صوبائی نادہندہ اداروں کی فہرست جاری کر دی۔ واسا لاہور لیسکو کا 4 ارب 85 کروڑ روپے کا نادہندہ نکلا۔ TMA داتا گنج بخش ٹاؤن نے 60 کروڑ روپے سے زائد رقم ادا نہ کی۔ TMA علامہ اقبال ٹاؤن 53 کروڑ، TMA قصور لیسکو کا 52 کروڑ روپے سے زائد کا نادہندہ ہے، جبکہ محکمہ اریگیشن اینڈ پاور پنجاب نے لیسکو کی 51 کروڑ روپے سے زائد کی رقم ادا کرنی ہے۔ لیسکو کی جانب سے تمام سرکاری اداروں کو واجبات جمع کروانے کی ہدایت کی گئی ہے۔ عدم ادائیگی پر کنیکشن بھی منقطع کر دیے جائیں گے۔ لاہور میں وکلاء کی فیملی اور سول عدالتوں کی تقسیم کے خلاف ریلی۔ وکلاء نے 17 فروری کو پنجاب بھر کے ماتحت عدالتوں میں تالہ بندی کا اعلان کر دیا۔ یہ رپورٹ۔ لاہور میں سول اور فیملی عدالتوں کی تقسیم کے خلاف وکلاء کی ہڑتال جاری۔ 17 فروری کو پنجاب بھر کی ماتحت عدالتوں میں تالہ بندی کا اعلان کر دیا۔ صدر لاہور بار منیر حسین بٹی اور وائس چیئرمین پنجاب بار کامران بشیر مغل کی صدارت میں وکلاء نے ایوان عدل سے ہائی کورٹ تک احتجاجی ریلی نکالی۔ احتجاجی ریلی میں وکلاء اور بار کے عہدیداروں سمیت اور سائلین نے بھی شرکت کی۔ صدر لاہور بار منیر حسین بٹی نے خطاب میں کہا، ہفتے کے روز پنجاب بھر کی عدالتوں کی تالہ بندی کی جائے گی۔ آئندہ ہفتے وکلاء کنونشن منعقد کیا جائے گا۔ وکلاء نے مطالبہ کیا کہ سول عدالتوں کی تقسیم کا نوٹیفیکیشن فوری واپس لیا جائے۔ لاہور کی ماتحت عدالتوں میں وکلاء کی ہڑتال 45 روز سے جاری ہے، جبکہ انتظامیہ نے نئے کیس دائر کرنے کے لیے دائری برانچ بند کر رکھی ہے۔ کیمرہ مین فخر کے ساتھ نعمان نور، لاہور نیوز۔ لاہور میں فضائی آلودگی نے مستقل بنیادوں پر ڈیرے ڈال لیے۔ اوسط ایئر کوالٹی انڈیکس کا پینڈولم 300 سے 400 کی سطح کے درمیان جھولنے لگا۔ صورتحال میں بہتری کے لیے ایک مرتبہ پھر تمام نظریں آسمان پر جم گئیں۔ لاہور سے سہیل کیسر کی رپورٹ میں تفصیلات۔ موسم کی تبدیلی کے ساتھ سموگ سے تو جان چھوٹ گئی، لیکن آلودگی کے مضبوط قدم نہ اکھاڑے جا سکے۔ باغوں کے شہر لاہور میں اوسط ایئر کوالٹی انڈیکس کئی روز سے 3 سے 400 کے درمیان ریکارڈ کیا جا رہا ہے، جسے انتہائی الارمنگ صورتحال سمجھا جا رہا ہے، وہ بھی اس صورت میں کہ اب آلودگی کی موجودہ صورتحال میں بیرونی عوامل کا بھی کوئی زیادہ عمل دخل باقی نہیں رہا۔ بہت ساری اس کی SOPs ہیں جس کو فالو کرنا پڑتا ہے، پھر ایک ریئل ڈیٹا آتا ہے اور پراپر وہ کیلیبریٹڈ ہے کہ نہیں، پراپر پلیسڈ ہے کہ نہیں۔ جب وہ پراپر پلیسڈ نہ ہو، پراپر کیلیبریٹڈ نہ ہو اور اس SOPs کو فالو نہ کرے تو ایک ریئل ڈیٹا نہیں آتا، لیکن بارکہ ایئر کوالٹی انڈیکس بعض اوقات بڑھ جاتا ہے۔ ماہرین قرار دیتے ہیں کہ شہر کا بے ہنگم پھیلاؤ، گرد و غبار اور پبلک ٹرانسپورٹ کی کمی کے باعث پرائیویٹ گاڑیوں کا زیادہ استعمال آلودگی میں اضافے کی بڑی وجوہات ہیں۔ ان عوامل کی بنا پر آلودگی کا تناسب کم ہونے میں نہیں آ رہا۔ ان حالات میں تمام نظریں ایک مرتبہ پھر بارش کے لیے آسمان پر جم چکی ہیں۔ سلسلہ بارشوں آنے والا ہے انشاءاللہ، جو کہ 18 شروع ہوگا پاکستان میں اور یہ 21 تک رہے گا۔ اس میں آپ کا جو ہے نادرن بلوچستان ہے، KP پورا ہے اور پنجاب کے جو اوپر کے علاقے ہیں، اور یہ کہ جو پولوشن چل رہی ہے یہ سبسیڈائز ہو جائے گی اور ایک ریلیف فیل کریں گے لوگ۔ توقع کی گئی ہے کہ گرمیوں کے دوران صورتحال میں بہتری آنے کے امکانات ہیں۔ آلودگی کا خطرناک سطح پر برقرار رہنا یقیناً بہت الارمنگ سچویشن ہے، اور صورتحال میں بہتری کے لیے ہم ہمیشہ قدرتی عوامل کی مدد کے متلاشی رہتے ہیں، لیکن ان حالات میں مشکل بنیادوں پر بہتری تبھی ممکن ہو سکتی ہے کہ جب ہم خود بھی کچھ کرنے کی ٹھان لیں گے۔ کیمرامین بلال احمد کے ساتھ سہیل کیسر، لاہور نیوز۔ مرغی سے آگاہی کا عالمی دن۔ چلڈرن ہسپتال میں مرغی کے حوالے سے سیمینار ہوا۔
DG रेंजर्स पंजाब मेजर जनरल मोहम्मद आतिफ बिन इकराम का खिताब में कहना था कि मिर्गी की देर से तशखीस होने पर इलाज मुश्किल हो जाता है, जबकि सूबाई वज़ीर सेहत डॉक्टर जावेद अकरम का कहना था कि लोगों को इस बीमारी की आगाही होनी चाहिए। तफसीलात इस रिपोर्ट में। मिर्गी से आगाही के आलमी दिन पर चिल्ड्रन अस्पताल लाहौर में सेमिनार हुआ। DG रेंजर्स पंजाब मेजर जनरल मोहम्मद आतिफ बिन इकराम और निगरान सूबाई वज़ीर सेहत डॉक्टर जावेद अकरम ने खुसूसी शिरकत की। नन्हे बच्चों ने मिर्गी से आगाही के हवाले से मुकालमा पेश किया। DG रेंजर्स पंजाब मेजर जनरल मोहम्मद आतिफ बिन इकराम ने अपने खिताब में कहा कि मिर्गी की देर से तशखीस हो तो इलाज मुश्किल हो जाता है। मिर्गी बारे आगाही के लिए स्कूल और कॉलेजेस बेहतरीन जगह है। मरीज से ताल्लुक अच्छा होगा तो डॉक्टर को भी इलाज में आसानी होगी। हमारे वालिदैन का और असातिज़ा का प्रॉब्लम ये है कि वो उन सीजर्स को पहचान नहीं सकते। जब वो उनको पहचान नहीं पाते तो जाहिर है कि बच्चे को मुनासिब और दुरुस्त इलाज की तरफ वो नहीं लेके जा सकते। तो ये पहला आंसर है जिसके ऊपर मैं समझता हूँ कि मुतल्लिका आसान फहम ज़ुबान में और अंदाज में मवाद तख्लीक किया जाना चाहिए कि जिसमें हम लोगों को ये आगाही दे सकें। निगरान सूबाई वज़ीर सेहत डॉक्टर जावेद अकरम ने कहा कि मिर्गी का मर्ज किसी भी उम्र में किसी को भी हो सकता है। एक